और पूरे यकीन के साथ अल्लाह से कुछ मांगता है तो अल्लाह ताला अपने बंदे को मायूस नहीं करता और अपने बंदे को उसके सवाल और उसकी उम्मीद से ज्यादा नवाजता है। आपको अगर किसी बीमारी का या किसी भी परेशानी का सामना है। हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू आवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज हम अपने चैनल पर लेकर आए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं द मिरेकल ऑफ रीडिंग या लतीफ, अनलॉकिंग द सीक्रेट ऑफ रीडिंग या लतीफ। तो ये वीडियो जो है ये हमें किसी ने सजेस्ट करी थी करने के लिए, कमेंट सेक्शन में किसी ने कमेंट किया था। और हाँ, मिरेकल ऑफ रीडिंग या लतीफ तो मुझे पढ़कर अच्छा लग रहा है, पर हम लोग इस चीज के लिए श्योर नहीं है कि या लतीफ क्या है। मतलब मुझे वो पता है कि कुरान के अंदर ही कुछ होगा, उसका कोई पार्ट होगा, पर शायद आज की वीडियो से ये सब चीजें क्लियर होंगी। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो हमारे लिए पूरी तरीके से न्यू है, क्योंकि इससे पहले हमने या लतीफ कोई भी ऐसा अल्फाज या नाम नहीं सुना है। तो आई थिंक आज की वीडियो हमारे लिए बहुत नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। जिंदगी में इंसान को जहां खुशियां नसीब होती हैं, वहीं पर इंसान को दुखों और तकलीफ का भी सामना करना पड़ता है। बिल्कुल। जहां इंसान सेहत और तंदुरुस्ती की जिंदगी से लुत्फ अंदोज होता है, वहीं उसकी जिंदगी में उसे बीमारियों का सामना भी करना पड़ जाता है। याद रहे कि जिंदगी इसी का नाम है, कभी खुशी तो कभी गम, कभी सेहत और कभी बीमारी। आज की वीडियो में आपको जो वजीफा पेश करने जा रहा हूँ, ये वजीफा बहुत पहले अपने चैनल पर बता चुका हूँ और आज अपनी एक बहन की ख्वाहिश पर दोबारा आपको ये वजीफा बता रहा हूँ। वजीफे के साथ साथ अपनी बहन की कारगुजारी भी सामने रखूंगा, जिसने इस वजीफे को किया और वजीफे से जो फायदा हुआ वो उस बहन ने हमारे साथ शेयर किया। इस बहन की कारगुजारी सुनकर आपका ईमान ताजा हो जाएगा और आपको वजीफे की पावर का अंदाजा भी हो जाएगा। मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाई और मेरी बहनों, इससे पहले कि मैं आपको वजीफे का मुकम्मल तरीका पूरी तफसील के साथ बताऊं, आपको उस बहन की कारगुजारी सुनाता हूं। याद रहे कि कारगुजारी में वजीफे की मुकम्मल तफसील मौजूद नहीं होती। वजीफे की तफसीलात कारगुजारी के बाद में बताता हूं, इसलिए वीडियो को स्किप मत किया करें ताकि वजीफे का मुकम्मल तरीका आप अच्छी तरह से समझ सकें। सच में। तो चलिए उस बहन की कारगुजारी मुलाहिजा कीजिए। ये बहन मैसेज में यूं मुखातिब होती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक के फजलो करम से आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से आपकी सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताती चलूं कि मैं कैसे आपके चैनल इस्लामिक टीचर के साथ मुंसलिक हुई। इस्लामिक टीचर आज से सिर्फ 4 साल पहले मेरे घर का हाल ये था कि लड़ाइयां, नहुसत, रिस्क में कमी, हर काम में परेशानी। हम मियां बीवी का तो हाल ये था कि एक दूसरे से बेजार, बात कोई न होती मगर हफ्तों शदीद लड़ाई रहती। कर्ज के नीचे दब गए, जबकि इससे पहले तकरीबन 8 साल हमारे घर में सुकून था। रिस्क बेहिसाब था, मगर न जाने आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, रिस्क कम होता चला गया और खत्म हो गया। बरकत उड़ गई, घर से चैन सुकून सब चला गया। कर्ज देने वाले कर्ज लेने वाले बन गए। बच्चे स्कूल से उठा लिए गए क्योंकि फीस अदा ना कर सकते थे। हत्ता कि एक वक्त खाना खा लेते तो दूसरे वक्त के लिए परेशान हो जाते। हमने बहुत खुशहाली देखी थी, सुकून देखा था, जिंदगी का चैन आराम देखा था। अब अचानक तंग दस्ती और इतनी ज्यादा कि फाकों तक नौबत आ गई। बर्दाश्त न हो रहा था। शाम के वक्त घर में अजीब नहुसत का एहसास होता था। हर वक्त बीमार रहना शुरू हो गई, डिप्रेशन के मरीजा बन गई। शौहर पहले थोड़ा बहुत काम के लिए भाग दौड़ कर रहे थे, उन्होंने बाद में घर से बाहर निकलना छोड़ दिया। इन हालात में जिंदगी गुजर रही थी कि आपका दर्द सुना, जिसमें आपने बताया था कि पानी के एक गिलास पर बिस्मिल्लाह के साथ या लतीफों को पढ़कर पानी पर दम करना है। इस्लामिक टीचर, आप यकीन मानिए मैंने इस अमल को जारी रखा। यकीन कीजिए सिर्फ 2 से 3 हफ्ते ही अभी वजीफा पढ़ते हुआ था कि घर के हालात बदलना शुरू हो गए। एकदम घर में सुकून आ गया। जो बीमारियां थीं, जो डिप्रेशन था, वो सब खत्म हो गया। नहुसत का एहसास खत्म हो गया। मेरे अंदर इत्मीनान आ गया। अपनी कैफियत बयान नहीं कर सकती। शौहर का एहसास होने लगा कि मैं ये क्या कर रही हूँ।
ایک تو وہ روزگار سے پریشان ہے اور الٹا میں انہیں مزید اپنی ہر وقت کی جلی کٹی سنا کر زچ کر دیتی ہوں۔ پھر میرے دل میں شوہر کے لیے محبت کا احساس دوبارہ سے بڑھا، جبکہ شوہر کو بھی میرا احساس ہوا۔ پتہ نہیں کیسے ہم دونوں کی سالوں سے ہوئی دوریاں ختم ہو گئیں تو گھر میں بھی سکون آ گیا۔ رزق کے اسباب ایسے بنے کہ میرے شوہر بھی حیران رہ گئے۔ رب نے صرف 1 سال کے اندر اندر اتنا نوازا کہ پہلے سے زیادہ رزق ملنا شروع ہو گیا۔ یقین کیجئے 2 سے 3 سال ہم نے دودھ، گوشت اور پھلوں کی شکل نہیں دیکھی تھی۔ اب گھر میں اتنا آتا ہے کہ محلے میں اور گھر میں کام والیوں میں بانٹ دیتی ہوں۔ معلوم ہوتا ہے کہ اب اور آ جائے گا۔ روحانیت میں اتنا اضافہ ہوا کہ سچے خواب دیکھتی ہوں۔ 4 سال سے گھر میں اتنا سکون، رزق اور برکت ہے کہ بچوں کی صحت اور ان کی کامیابیاں دیکھ کر دیگر خاندان والے رشک کرتے ہیں۔ یہ سب آپ کے بتلائے ہوئے اعمال کا کمال ہے۔ آپ کی نسلوں کے لیے ہمیشہ دعائے خیر کرتی ہوں۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس وظیفے کی کیسی طاقت ہے۔ یاد رہے کہ اللہ رب العزت کی ذات پر جب بندہ مکمل بھروسہ کرتا ہے اور پورے یقین کے ساتھ اللہ سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا اور اپنے بندے کو اس کے سوال اور اس کی امید سے زیادہ نوازتا ہے۔ آپ کو اگر کسی بیماری کا یا کسی بھی پریشانی کا سامنا ہے تو آپ اس وظیفے کو لازمی کریں۔ وظیفے کا طریقہ توجہ اور غور سے سمجھ لیجیے۔ یہ وظیفہ چونکہ آپ نے پانی پر کرنا ہے، لہٰذا پہلے سے اپنے پاس ایک گلاس میں یا کسی بوتل میں پانی لے لیں۔ اس وظیفے کو آپ نے یا تو فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے یا پھر آپ نے اس وظیفے کو عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ اور جب آپ نماز کے بعد اس کو کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ باوضو ہی ہوں گے۔ کہنے کا مطلب یہ کہ وظیفہ آپ نے باوضو حالت میں کرنا ہے۔ آپ نے کرنا یہ کہ سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اس کے بعد 100 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا لطیف پڑھنا ہے اور آخر میں دوبارہ ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے پانی پر دم کر دینا ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں وہ مقصد آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اور اسی مقصد کی نیت سے وظیفہ کرنا ہے۔ کوئی بیماری ہے تو بیماری کو ذہن میں رکھ کر وظیفہ کریں، یا کوئی اور پریشانی ہو تو اس کو ذہن میں رکھ کر وظیفہ کریں۔ اور یہ پانی آپ نے کسی جگ میں موجود پانی میں شامل کر دینا ہے یا کولر میں شامل کر دینا ہے، جس سے آپ نے مریض کو یا متاثرہ شخص کو پلانا ہے۔ اس عمل کو آپ نے روزانہ کرنا ہے اور 41 دن تک آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ ہر روز آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اور وہی پانی استعمال کرنا ہے یا استعمال کروانا ہے۔ گھر کے سبھی لوگوں کو یہ پانی دیں۔ انشاءاللہ تمام پریشانیاں اور بیماریاں دور ہو جائیں گی اور گھر میں سکون آ جائے گا۔ گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے گا۔ ہر طرح کی نحوست ختم ہو جائے گی۔ اگر کسی طرح کی کوئی بندش ہے تو وہ بندش بھی ختم ہو جائے گی۔ جس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کریں گے وہ مقصد پورا ہوگا۔ بہت ہی پیارا اور لاجواب عمل ہے۔ اس عمل کو آپ نے لازمی کرنا ہے۔ جتنا یقین کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں گے اتنا جلدی آپ کو نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ یاد رہے کہ اصل معاملہ یقین کا ہے۔ جب بندہ اللہ کی ذات پر یقین کرتا ہے اور سب کو چھوڑ کر ایک اللہ کو پکارتا ہے اور اللہ پر ہی توکل کرتا ہے تو اللہ اپنے بندے کی پریشانیوں کو دور فرماتا ہے اور اس کی مرادوں کو پورا فرماتا ہے۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو آزمائیں، اپنے لیے کریں، اپنے مریضوں کے لیے کریں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی ضرور کریں تاکہ باقی مسلمان بہن بھائی بھی اس وظیفے سے استفادہ کر پائیں۔ آج کی ویڈیو بہت بڑھیا تھی۔ جیسے انہوں نے بتایا، انہوں نے کسی کا ایکسپیرینس شیئر کیا جب انہوں نے یا لطیف کیا پورے 41 ڈیز کے لیے تو ان کی لائف کیسے بدل گئی۔ اور یہ بات بالکل سچ ہے، انہوں نے سٹارٹنگ میں بتایا کہ اپس اینڈ ڈاؤنس لائف میں ہوتے رہتے ہیں، کبھی خوشی ہے، کبھی غم ہے، کبھی ہم لوگ بیمار ہیں، کبھی ہم لوگ سب صحیح ہیں، تو مطلب یہ سب تو چلتا رہتا ہے، یہی زندگی ہے۔ پر کئی بار بہت زیادہ دکھ آ جاتے ہیں اور ہم سمجھ نہیں پاتے کہ ہم کیا کریں۔ بس ایک بھروسہ ہے جو ہم کر سکتے ہیں اپنے رب پہ، اپنے اللہ پہ، اپنے خدا پہ، اور اس کے بعد جو یہ مطلب ان کو یاد کرنے کا ایک طریقہ ہے وہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ آپ کر سکتے ہو۔ تو مجھے تو ویڈیو بہت پسند آئی۔ تو آج کی ویڈیو سے ہمیں بہت اچھا میسج ملا کہ اگر آپ عبادت میں پکے ہیں تو آپ زندگی کے کسی بھی موڑ پر ہوں، چاہے کتنے بھی دکھوں سے آپ گھرے ہوئے ہوں، تو آپ کو رب جو ہے وہ ان دکھوں سے پار لگا دے گا۔ تو آج کی ویڈیو سے ہم نے بہت کچھ اچھا سیکھا اور عبادت کرنے کا جو امپورٹنس ہے لائف میں وہ کتنا زیادہ ضروری ہے، آج کی اس ویڈیو نے ہمیں بہت اچھے میسج سے سمجھایا۔ تو ہمیں تو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی۔ تو ٹھیک ہے گائز، اس کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ ہوپ کرتے ہیں آپ کو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا یہ ویڈیو کیسی لگی، اور ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اوکے بائے۔